डोनाल्ड ट्रंप ने दी है ईरान को धमकी। समंदर में तैनाती के बाद डायलॉग की बात। ईरान को हर जानिब से घेरने की कोशिश। ईरान का पैगाम, नहीं झुकेगा ईरान। मुतदिल हो रवैया तो ईरान कर सकता है डायलॉग। दोस्तों, मैं हूं आपका मेजबान विशाल। पार्लियामेंट के स्पीकर, ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर कालीबाफ का ऐलान, दबाव में नहीं आएगा ईरान। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन ने कशीदगी कम करने के लिए अमरीकी और ईरानी सदूर के दरमियान, यानी दोनों मुल्कों के प्रेसिडेंट के दरमियान टेली कॉन्फ्रेंस की मेजबानी की पेशकश की है। मुमकिना तसादुम से बचने की पेशकश ऐसे वक्त में सामने आई है जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आने वाले दिनों में तेहरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई की धमकी दी है। एक तुर्क ओहदेदार ने बताया है कि पीर के रोज ट्रंप के साथ फोन कॉल के दौरान एर्दोआन ने अपने हम मनसब से सिफारतकारी को तरजीह देने पर जोर दिया और दोनों मुल्कों के दरमियान सालिसी यानी मीडिएशन की पेशकश की। जबकि डोनाल्ड ट्रंप ने इस इकदाम में दिलचस्पी का इजहार किया। अहलकार के मुताबिक ईरानी सदर मसूद पेजेश्कियान ने अभी तक कोई रद्द-ए-अमल जारी नहीं किया है। यह बात यहां गौर करने वाली है। ध्यान से सुनिए। जब एर्दोआन ने पहल की तो डोनाल्ड ट्रंप ने इस इकदाम में दिलचस्पी का इजहार किया। अहलकार के मुताबिक ईरानी सदर मसूद पेजेश्कियान ने अभी तक कोई रद्द-ए-अमल जारी नहीं किया था। यानी ये जब हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं उस वक्त तक की बात है। हो सकता है राय मशवरा हो रहा हो, लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है समझने की बात यह है कि एक तरफ अमेरिका पूरे अपने लाव लश्कर के साथ ईरान को हर तरफ से घेरने की कोशिश कर रहा है। वही जो ईरान के एक लीडर हैं IRGC के, उनका यह कहना है, उनके जो जनरल है, ईरानी जनरल, उनका यह कहना है कि दरअसल ये अमेरिका की गीदड़ भभकी का पुराना अंदाज है, इसमें कुछ नया नहीं है। अमेरिका इसी तरह के हथकंडों से किसी मुल्क को चाहता है कि उसे दबाव में ले आया जाए, लेकिन ईरान झुकने वाला नहीं है। लेकिन हां, अगर मुतवाजन, बैलेंस्ड और एक पॉजिटिव सोच के साथ डायलॉग की पेशकश होती है तो उसे कबूल किया जा सकता है। अब आप देखें कि इस बीच एक तरफ जहां तमाम जो मुल्क हैं, आप यकीन मानिए जो मिड ईस्ट में जितने मुल्क हैं, चाहे वो सऊदी अरब हो, चाहे इराक हो, चाहे UAE हो, चाहे उर्दन हो, चाहे यहां तक कि इसराइल की बेचैनी बढ़ी हुई है। चूंकि ईरान के एक सीनियर जनरल ने यह कह दिया है कि अगर ईरान पर हमला हुआ तो अमरीकी मफादात पर तो टारगेट किया ही जाएगा, ईरान के जरिए से, ईरान की तरफ से भरपूर हमला किया ही जाएगा। इसराइल को भी निशाने पर लिया जाएगा, इसराइल पर भी हमला किया जाएगा। अब जाहिर है कि जो दुनिया ने देखा था 2025 में 12 दिनों की जंग, उसके बाद ईरान भी तैयार है पूरी तरह से। ईरान को पता है कि इसराइल की क्या कमजोरी है, क्या नहीं है। बहरहाल अभी हम दूसरी बात कर रहे हैं। जो अनकरा के अंदरूनी जराये का ख्याल है, अनकरा यानी तुर्की के जिसको अंकारा भी कहते हैं, तो अनकरा के अंदरूनी जराये का ख्याल है कि ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराक़ची, जो इस हफ्ते इस्तांबुल का दौरा कर रहे हैं, तेहरान की पेशकश का जवाब दे सकते हैं। यानी तेहरान की तरफ से जवाब क्या हो सकता है, अमेरिका की यानी एर्दोआन की इस पेशकश को तेहरान का जवाब क्या हो सकता है, इसका इशारा मिल सकता है। फिलहाल तमाम मिड ईस्ट में इसको लेकर एक खलबली सी मची है कि क्या होने वाला है, क्योंकि ईरान किसी भी सूरत में किसी दबाव के आगे झुकने को तैयार नहीं है। तेहरान के आला सिफारतकार वजीर खारजा हाकान फेदान के साथ दो तरफा मुज़ाकरात के लिए जुमे को तुर्की पहुंच रहे हैं। कौन? ईरानी वजीर खारजा। ताहम इस बात का यकीन नहीं है कि मुज़ाकरात की पेशकश फौजी कार्रवाई से बच सकती है या नहीं। हुक्काम का यह कहना था कि तुर्की ने जून में 12 रोजा जंग के दौरान ईरान को ऐसी ही पेशकश की थी, लेकिन तेहरान ने मायूसी का इजहार करते हुए इसे कबूल नहीं किया। अनकरा ने बारहा कहा है कि वो ईरान में किसी भी गैर मुल्की मुदाखलत की मुखालफत करता है। यानी एक तरह से सीधे तौर पर नहीं, लेकिन बिलवास्ता नहीं, बराह रास्त कर सकते हैं, या बराह रास्त नहीं बिलवास्ता कह सकते हैं कि तुर्की जो है वो ईरान के साथ खड़ा है, या ये कि तुर्की चाहता है कि ईरान या अमेरिका किसी ऐसे कॉन्फ्लिक्ट में आगे मजीद ना बढ़े कि एक शदीद बहरान पैदा हो और इसका असर पूरे मशरिक़ वस्ता यानी मध्य पूर्व पर हो जाए, बल्कि यूं कह ले पूरी दुनिया पर पड़ जाए। बुध के रोज फीदान ने कहा कि अमेरिका और ईरान को अपने मसाइल बतदरीज हल करने चाहिए। अमेरिका और ईरान को अपने मसाइल बतदरीज हल करने चाहिए, यानी सिलसिलेवार। अमेरिका ईरान के बारे में अपने मौक़िफ़ में इसराइल से बहुत ज्यादा मुतासिर है। वज़ीर आज़म बेंयामिन नेतन्याहू तेहरान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के साथ साथ
اس کی جوہری تحقیق سے لاحق خطرے کو ختم کرنے کے خواہاں ہیں۔ بحران ملتوی حل نہیں ہوا۔ اب آپ سمجھیں کہ بحران ملتوی ہو سکتا ہے کہ ہو جائے، لیکن کیا حل نکل آیا؟ سوال یہ ہے۔ خبر یہ آ رہی ہے کہ کشیدگی کو کم کرنے کی کوشش میں فیدان نے، جو ان کی کوشش ہے کہ اگر وہ چاہیں تو وزیر خارجہ یا ایرانی وزیر خارجہ کے ساتھ اس معاملے میں کچھ پہل کی جا سکتی ہے۔ تو کشیدگی کو کم کرنے کی کوشش میں فیدان نے ایرانی اور امریکی حکام کے ساتھ فون کالز اور ملاقاتوں کا ایک سلسلہ منعقد کیا، جیسا کہ خطے کے دیگر ممالک نے بھی کیا ہے۔ یہ وہ خبر آپ کو ہم دے رہے ہیں جو بیک چینل چیزیں چل رہی ہیں، چونکہ خبریں ایسی دکھائی جائیں کہ لوگوں میں سنسنی پیدا ہو، اس کو لے کر کے بہت طرح کی خبریں آپ دیکھتے ہوں گے، لیکن یہ وہ خبریں ہیں جو بیک چینل، یہ کوششیں چل رہی ہیں، اور اس میں سب شامل ہے، امریکہ بھی شامل ہے، ایران بھی شامل ہے، ترکیہ بھی شامل ہے، اور بھی ممالک ایسا چاہتے ہیں۔ تو ترکی کے حریت اخبار کے ایک کالم نگار ہیں، یعنی کہ سینئر صحافی ہیں، انہوں نے اپنا تبصرہ اس طرح سے بتایا تھا کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ جمعرات کو جو وہ لکھ رہے تھے کہ انقرہ اس پیغام کو آگے بڑھا رہا ہے کہ سفارتکاری ہی آگے بڑھنے کا واحد راستہ ہے۔ انہوں نے لکھا تھا کہ انقرہ کا مقصد، یعنی ترکی جو چاہتا ہے، ترکی کا مقصد بڑھتے ہوئے بحران کو کم کرنا، فریقین کو دوبارہ میز پر لانا اور ممکنہ فوجی مداخلت کو روکنا تھا۔ سفارتی جو ذرائع ہیں، جو سورسز ہیں، ان کے مطابق ان مصروفیات کے بغیر خطے کو ایک بہت ہی مختلف حقیقت کا سامنا ہو سکتا ہے۔ بحران ملتوی ہو گیا لیکن حل نہیں ہوا۔ جو پچھلی بار بھی دیکھا گیا کہ 13 دنوں کے بعد جو جنگ ہوئی، اس کے بعد پھر اس درمیان امریکہ نے بھی حملہ کیا، لیکن کیا ہوا؟ کیا مسئلے کا حل نکلا؟ تو مبصرین آگے مزید کہتے ہیں کہ ایران کے جوہری پروگرام اور اس کی بیلسٹک صلاحیتوں پر تشویش سے بالاتر نیتن یاہو اس سال کے آخر میں پارلیمانی انتخابات کا سامنا کرتے ہوئے امریکی مداخلت پر زور دے رہے ہیں۔ یعنی کہیں نہ کہیں یہ اسرائیل چاہتا ہے کہ امریکہ کچھ اس طرح سے مداخلت کرے اس معاملے پر، یا ایران پر کچھ ایسی سرزنش کرے کہ اس کا جو ایک سینٹیمنٹل فائدہ ہو سکتا ہے اس کو اسرائیل اپنے لیے کیش کر سکے۔ مطلب یہ کہ بنیامین نیتن یاہو اپنے لیے کیش کر سکے، یہ ان کی سوچ ہو سکتی ہے۔ انہوں نے یہ بھی نوٹ کیا ہے کہ اگر تہران ایران کے تیل کے ذخائر پر واشنگٹن کے ساتھ تعاون کی پیشکش کرتا ہے تو امریکہ مذاکرات کی میز پر واپس آ سکتا ہے۔ مذاکرات یعنی ڈائیلاگ، بات چیت۔ اب ٹرمپ نے خبردار کیا تھا، ابھی بدھ کے روز کی بات ہے، ٹرمپ نے خبردار کیا کہ بڑے پیمانے پر آرماڈا ایران کی طرف بڑھ رہا ہے اور تیز رفتاری اور تشدد کے ساتھ حملہ کرے گا جب تک کہ تہران معاہدے پر راضی نہیں ہوتا۔ اپنے جو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے جس پہ اکثر وہ لکھتے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ ٹروتھ سوشل میڈیا پلیٹ فارم، اس پہ انہوں نے لکھا تھا کہ ٹرمپ نے امریکی آپریشن سے موازنہ کیا جس کی وجہ سے وینزویلا کے صدر نکولاس مادورو کو اغوا کیا گیا، لیکن کہا کہ ایران کی طرف تعینات بحری بیڑا جنوبی امریکہ بھیجے جانے والے بیڑے سے بڑا تھا۔ اندازہ کریں آپ کیا مطلب ہے، کس طرح کی دھمکی اس میں واضح ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ وینزویلا کی طرح یہ تیار، آمادہ اور اگر ضرورت پڑی تو تیزی اور تشدد کے ساتھ اپنے مشن کو تیزی سے پورا کرنے کے قابل ہے۔ کیا مشن ہے امریکہ کا؟ امریکہ کا مشن کیا بالکل وینزویلا جیسا ہے؟ یہاں پر سوال اٹھ رہا ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ اس بات کے لیے ہم بالکل تیار نہیں ہیں۔ منصفانہ، انصاف کے ترازو کے ساتھ، انصاف کے تقاضوں کے ساتھ اگر ڈائلاگ ہوتا ہے، بات چیت ہوتی ہے، شرطیں طے ہوتی ہے تو ایران تیار ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو سب سے بڑا سوال ہے وہ یہی ہے کہ کیا یہ کوشش ترکی کی رنگ لائے گی؟ کیا رجب طیب ایردوان اپنی اس کوشش میں، اپنی اس پہل میں کامیاب ہو پائیں گے؟ کیا ڈائلاگ کے ٹیبل پر، ٹیلی کانفرنسنگ سے ہو یا ٹیلی فونک ہو، کیا ایرانی صدر اور امریکی صدر کے بیچ بات چیت ہوگی؟ اور اگر بات چیت ہوتی ہے تو کیا بات چیت اس نوعیت کی ہوگی کہ یہ جو خطرہ منڈرا رہا ہے مڈ ایسٹ پر، جنگ کا خطرہ یا جنگ کے بادل جو منڈرا رہے ہیں، وہ چھٹ جائیں گے؟ سب سے بڑا سوال یہی ہے۔